अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज इंशाल्लाह ताला हम लेक्चर नंबर 23 से लेके 26 तक के जो लेक्चर्स थे उनकी प्रैक्टिस करेंगे। लेक्चर नंबर 23 में हमने मुरक्कब अत्फ़ी को डिटेल के साथ सीखा था और 25, 26 इसमें हमने हरूफ मुशब्बह बिल फ़ाइल का डिटेल के साथ सीखा था और 26 में हमने लाम मुज़हलका लामुल इब्तिदा इसके बारे में सीखा था। तो आज इंशाल्लाह ताला इनकी दोबारा से एक प्रैक्टिस कर लेते हैं कि ये सब जब इकट्ठी हम तरकीब में आए तो हम इनको किस तरीके से लेके चल सकते हैं। सबसे पहले सिस्टर अज़रा इरफान आप स्टार्ट कर रहे हैं और सिस्टर अज़रा आपके बाद सिस्टर उज़मा उज़मा तफ़हीम आप रेडी रहिएगा। अस्सलाम जी वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा आप स्टार्ट करें। सबसे पहले जो लफ्ज़ है आप इसके बारे में बताएं कि ये क्या बन सकता है। अल खमरो बाजी ये मातूफ इलैह होगा। ठीक हो वाव गया, हरफ आता बिल्कुल ठीक। और मयस्सरो बाजी ये मातूफ होगा वेरी गुड। और आगे वाव फिर जो हरफ वावल, अतफ वेरी और अल गुड, साबु ये मातूफ टू होगा। वेरी गुड, फिर वाव हरफ अतफ और अल अज़लामु ये हरफ ये मातूफ थर्ड होगा। वेरी गुड। अब आगे आपको ये लगता है कि कोई और भी मातूफ आएगा क्या? नहीं बाजी। नहीं, क्योंकि यहाँ पे आगे कोई वाव हरफ अतफ मौजूद नहीं है, तो यहाँ से पता चला कि यहाँ पे अब हमारा मुरक्कब अत्फ़ी जहाँ यहाँ जाके मुकम्मल हो गया है। तो अब इतना हिस्सा हमारा कौन सा मुरक्कब बना? ये मुरक्कब अतफी हो के ये मुब्तदा बनेगा। हाँ, मुब्तदा बनेगा। तो ये मैंने साथ में इसके मरफू लिखा हुआ है। क्यों मरफू लिखा है? कि क्योंकि मुरक्कब अत्फ़ी का कोई भी इराब हो सकता है। वो मरफू भी हो सकता है, वो मंसूब भी हो सकता है, वो मजज़ूम भी हो सकता है। ठीक है? मुरक्कब अत्फ़ी जो है। और आप नोटिस कीजिएगा कि मैंने कोशिश की है कि मैं हर तरह से जो है ना आपकी प्रैक्टिस में लेकर आऊँ। चाहे वो हर्फ मुशब्बह बिल फ़ेल है या मुरक्कब अत्फ़ी है, कि इस वक़्त देखिए मुरक्कब अत्फ़ी मरफू आया ना, तो आगे जाके हो सकता है किसी जगह पे वो मंसूब आए, हो सकता है किसी जगह पे वो मजरूर आए, तो उसकी कोई वजह होगी। अब यहाँ पे मरफू क्यों आया? क्योंकि ये मुब्तदा बन रहा है और मुब्तदा का इराब मरफू होता है। तो अब आगे रिजसुन पे आ जाते हैं कि ये क्या है? बाजी ये खबर है। वेरी गुड। नकिरा है, मरफू है, तो ये बन गया खबर। अब मुब्तदा अपनी खबर से मिलकर जुमला इस्मिया। जुमला इस्मिया पूरा हुआ। तर्जुमा करें। अच्छा इसका तर्जुमा मैं आपको थोड़ा बहुत ट्रांसलेशन आप मेरे ज़हन में था कि मैं थोड़ा बहुत ट्रांसलेशन का लिख दूँगी जो लफ्ज़ आपको ना आते हों। तो जो ख़म्र है आपको पता है कि वो शराब को कहते हैं और जो मैसर है वो जुआ को, अंसाब जो है ना ये बुत को कहते हैं और अज़लाम जो है ये पासे आई थिंक जो ताश वगैरह होते हैं शायद उसको कहते हैं। मुझे खुद भी नहीं पता पासे क्या होता है वैसे, लेकिन ये मेरे ख़्याल से ये शायद उसको कहते हैं ताश वगैरह शायद। तो आप इसका तर्जुमा करें। बाजी इसका तर्जुमा आप कर देना। अच्छा, अल खैमरु शराब और जुआ और बुत और पासे ये सब क्या है? उसके इनकी खबर आ रही है कि ये नापाक अमल है। अमल मैंने ब्रैकेट में इसलिए लिखा, हालांकि यहाँ पे अमल का कोई जिक्र नहीं है। ठीक ठीक। आप ये कहेंगे कि नापाक है। नापाक है का क्या मतलब? कि क्या वो उस पे गंदगी लगी हुई है? गंदगी नहीं, कि गंदगी नहीं, वो अमल पाक है, वो काम नापाक है। ठीक है, इसलिए मैंने अमल को ब्रैकेट में लिख दिया। तो ये हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। हमारा यहाँ पे मुरक्कब अत्फ़ी देखें मुब्तदा बनकर आया है। अब आगे देखते हैं कि अब मुरक्कब अत्फ़ी क्या बनकर आ रहा है। जी सिस्टर उज़मा के बाद सिस्टर अतिया परवीन आप रेडी रहिएगा इंशाअल्लाह ताला। और जो सिस्टर आप जॉइन कर रही हैं वो पार्टिसिपेट करना चाहती हैं तो अपने हैंड रेज़ कर लें और प्लीज़ अपने माइक म्यूट करें। सबीन मंसूर आपका माइक अनम्यूट है। जी सिस्टर उज़मा। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हुआ पे आ जाएँ। जी हुआ मुब्तदा है, ज़मीर मुनफसिल जी। अच्छा और मबनी ज़मीर मुन वो हालत में रहते हैं। हाँ, ये ज़मीर जो मुनफ़सिल होते हैं ये मरफ़ू होते हैं मुनफ़सिल और ये मुब्तदा बनकर आते हैं। आगे शिफ़ाउन क्या है? मातूफ अलैह वेरी वाव गुड। और रहमतुन मातूफ। हुँ,
मातूफ अलैह हर्फ अत्फ और मातूफ मिलकर जुमला मुरक्कब अत्फी बना, और इस पूरे मुरक्कब अत्फी का इराब क्या है? मरफू है तो यह मरफू। मुब्तदा खबर बनेगा। वेरी गुड, ये हुआ के लिए खबर बन जाएगा। और खबर आगे लिल मोमिनीन पे आ जाते हैं आगे। क्या होते हैं जी। ली हर्फ जर, हम्म। मोमिन मजरूर। अच्छा, मोमिनीन के बारे में थोड़ा बहुत जिन्स अदद वगैरह भी बताएं। जी मुजक्कर है और ये जमा है। जमा है। सालिम है कि मुकस्सर है? सालिम है। सालिम है। अब ये इसकी ये ईना की आवाज नसब भी होती है, जर भी होती है, तो इस वक्त क्या है ये? मजरूर है मैम, क्योंकि उससे वेरी पहले गुड, हर्फ है, इसलिए मोमिनीना है सो मजरूर हालत में है। वेरी गुड। तो अब ये जुमले में क्या बनेगा? मुतालिक खबर बनेगा। अब मुब्तदा खबर और मुतालिक खबर मिलके क्या बन जाएगा? मियाँ जुमला इस्मिया। जी तर्जुमा करें। वो शिफा है और रहमत है मोमिनीन के हम्म लिए। हम्म बिल्कुल ठीक। वो की खबर आई कि शिफा और रहमत है, और फिर शिफा और रहमत से मुतालिक मजीद बात आई कि किसके लिए है। ठीक है, तब इसको कहा जाता है मुतालिक की खबर, क्योंकि उस खबर से मुतालिक फिर मजीद इंफॉर्मेशन आ रही होती है। तो कि वो रहमत है और शिफा शिफा है और रहमत है मुमिनीन के लिए। वेरी गुड, माशाल्लाह, बेहतरीन। सिस्टर उस्मा जी, अतिया आप आ जाएं, और अतिया के बाद सिस्टर नुसरत परवीन आप रेडी रहिएगा। जो अस्सलाम सिस्टर आप ज्वाइन कर रही हैं वो पार्टिसिपेट करना चाहती है तो अपनी हैंड रेज करें प्लीज। जी, अभी तक आपने पीछे ये देखा, जरा मैं पीछे जाती हूँ पिछली 2 स्लाइड्स में, कि मुरक्कब ये जो मातूफ अलई और मातूफ, इनका क्या है कि इस्म का अतफ इस्म पर हो रहा था। ठीक है, इस्म का अतफ इस्म पर हो रहा था। अब आगे क्या सिलसिलेकार है देखते हैं इंशाल्लाह। जी अतिया। जी मैम, ये हाजा इसम इशारा है। ठीक, इस्म इशारा है, और ये मारिफा होते हैं कि नकरा? जी मारफा होता है ये। मारिफा होते हैं, बिल्कुल ठीक। और आगे आपको क्या हलालुन के बारे में बताएं। हलालुन इसम है ये। हम्म इस्म है, नकरा है, और इसके इराब क्या है? ये मरफू है। मरफू है। अब मारिफा नकरा क्या बनेगा? इसको मुरक्कब शारी बनाएंगी या जुमला इस्मिया बनाएंगी? जुमला इसमें बनेगा। वेरी गुड। तो फिर हाजा को क्या बनाएंगी आप? हाजा ये रफ जी, ये दोनों मिलकर ये मुब्तदा बन जाएगा मैंने। दोनों मिलके या सिर्फ हाजा? नहीं जी, हाजा मुब्तदा हलालुन खबर बन जाएगा जी। हाँ, इस तरह कहेंगे, हाजा मुब्तदा हलालुन खबर। अब मुब्तदा खबर मिलके जुमला इस्मिया हुआ, और जुमला इस्मिया होके ये मातूफ अलई बन रहा है, क्योंकि आगे क्या है? ये वाव क्या है? वाव हर्फ अतफ है। हरफ अतफ है। अब ये अगर हरफ अतफ है तो जो पिछला जो भी हिस्सा था, अब खबर को खाली तो हम नहीं बनाएंगे ना, खबर मुब्तदा मिलके पूरा जुमला इस्मिया हो के ये मातूफ अलई बनेगा। ठीक है, आगे आ जाए हाजा पे। अगले पे हाजा उसी तरह ही है, तो इसलिए मैं इसको ले चलती हूँ जल्दी। इसम इशारा मारिफा। हरामुन के बारे में बताएं। जी ये भी इसम है और नकीरा है और मरफू है। वेरी गुड। और जी मारिफा नकरा है, तो अब हाजा को अब क्या बनाएंगी आप? जी मुब्तदा बन जाएगा और हरामुन खबर बन जाएगा। वेरी गुड। मुब्तदा खबर मिलके अब क्या बनाएंगी? जुमला इसमें बन जाएगा। जुमला इस्मिया होकर ये क्या बनेगा? पिछला वाला जुमला मातूफ अलई था, तो ये जी मातूफ बन जाएगा ये। मातूफ बन जाएगा। सॉरी, मेरी आज तबीयत भी ठीक नहीं है। ये जुमला इसमें जो है ना, ये मातूफ बन जाएगा। ठीक है, जुमला इसमें। तो अब देख लेंगे पूरा जुमले का अतफ जुमले पे हो रहा है। अब ऐसा नहीं होगा कि इस्म का अतफ जुमले पे हो जाए या जुमले का अतफ इस्म पे हो जाए, नहीं, इस्म का अतफ इस्म के ऊपर होगा, मुरक्कब का मुरक्कब के ऊपर, जुमले का जुमले के ऊपर। डिटेल तो आप लेक्चर में ऑलरेडी सीख ही चुकी हैं। ठीक है, तो मैंने इसलिए दोनों तरफ से आपकी एग्जांपल्स आपको दी हैं प्रैक्टिस के लिए, कि इस्म का अतफ भी इस्म पे हो सकता है। मैं उसे कहती हूँ प्यार से लाड से कि छोटा सा मुरक्कब अतफी है, तो ये क्या है? बड़ा सा मुरक्कब अतफी है। और अभी तो ये अभी भी ये देखा जाए ना तो छोटा है। अभी आप इंशाल्लाह ताला जब आप मजीद आगे जाएंगी ना, तो बड़े बड़े जुमले जो है ना इसी तरह अतफ हो रहे होंगे एक दूसरे के ऊपर, पूरी पूरी आयतें इवन होंगी
ایک آیت کا طرف دوسری آیت کے اوپر ہو رہا ہوگا، اور وہ آیتیں بھی چھوٹی نہیں ہوں گی، بڑی ہوں گی، تو وہ ہوتے ہیں بڑے بڑے مرکب عطفی. ترجمہ کریں. جی میم، یہ حلال ہے اور یہ حرام ہے. بالکل ٹھیک. دیٹس گڈ، ماشاء اللہ، بہترین کیا آپ نے. نیکسٹ سسٹر نصرت کا نام لیا تھا، آپ آ جائیں، اور سسٹر رضوانہ آپ ریڈی رہیے گا. پھر فا جو شروع میں ہے اس کو رہنے دیں، انا سے سٹارٹ کریں. السلام علیکم میم. وعلیکم السلام. انا حرف تاکید مصبہ بالفعل ہے میم. ویری گڈ. اور آگے اللہ لفظ الجلالہ. یہ اسم انا ہے میم. یہ منصوب کیوں ہے؟ انا آگے آنے والے حرف کو نصب میں لے جاتی ہے. ویری گڈ. آگے آنے والا چاہے مرکب جاری ہو اس کو بھی؟ مرکب جاری کو نہیں میم. ہاں، آپ یہ نہ کہیں آگے آنے والے کو، آپ یہ کہیں، بلکہ یہ جو آپ نے لفظ بولا نا آگے آنے والے لفظ کو، یہ آگے جا کے انشاءاللہ ایک اور جگہ سلائڈ پہ میں دوبارہ اللہ کر کے مجھے یاد رہے تو اس وقت بھی میں آپ سب کو اس کی توجہ دلاؤں گی اس طرف. آپ یہ نہ کہیں کہ اگلے اسم کو، آپ یہ کہیں مبتدا کو. آپ مبتدا چاہے مبتدا ہو سکتا ہے بعد میں بھی آئے، آگے آپ ایک آئے گی انشاءاللہ ایسی آیت کہ مبتدا بعد میں آ رہا ہے اور پہلے مرکب جاری آ رہا ہے. ٹھیک ہے، تو مبتدا جہاں بھی ہوگا، چاہے وہ پہلے آئے چاہے بعد میں آئے، مبتدا کو وہ نصب کرے گا، چاہے پھر مبتدا اس آیت میں کسی بھی جگہ پر آئے. آپ میری بات سمجھ رہی ہیں؟ جی میم سمجھ. ٹھیک ہے. ایک آیت ہے تھوڑی سی اگر بڑی ہے، مطلب 4-5 لفظوں پہ مشتمل ہے اس وقت، جس طرح یہ 4 لفظ ہے. تو اب یہاں پہ تو اللہ مبتدا کہوں گی. ٹھیک ہے، مبتدا انا کے بالکل ساتھ ہی ہے، لیکن ہو سکتا ہے کبھی آپ کو مبتدا انا کے بالکل ساتھ نہ ملے، ہو سکتا ہے دوسرے نمبر ملے، تیسرے یا چوتھے نمبر پہ جا کے ملے. تو وہ مبتدا جہاں بھی ہو، چاہے وہ دوسرے نمبر پہ ہو، چوتھے، پانچویں یا پہلے نمبر پہ آ جائے، بے شک جہاں بھی مبتدا ہوگا نا اس مبتدا کو وہ منسوب کرے گا. ٹھیک ہے، اگر جی آپ یہ کہیں گی نا کہ اپنے بعد میں جو بھی اسم آ رہا ہے اس کو منسوب کرے گا، تو بعد والا تو ہو سکتا ہے کچھ اور ہو. ٹھیک ہو گیا؟ اچھا، یہ ہو گیا اسم انا. انا جو ہے میں نے لکھا حرف ناصبہ، تو اس کی تو وجہ پتہ چل گئی کہ جو حرف ناصبہ ہوتے ہیں وہ اپنے اسم کو منسوب کرتے ہیں. تاکید کیوں لکھا میں نے؟ تاکید کا کیا وجہ؟ اس میں تاکیدی مفہوم پیدا کرتے ہیں. ویری انہی میں گڈ. ترجمہ جب کریں گے تو اس کے اندر ایک تاکیدی مفہوم آ جائے گا. ویری گڈ. ادون پہ آ جائے. یہ خبر انا ہے میم. ویری گڈ. کیسے پتہ چلا کہ یہ خبر انا ہے؟ یہ اسم ہے اور نکرہ ہے. اسم ہے، نکرہ ہے اور مرفوع ہے. ویری گڈ، ویری گڈ، ماشاء اللہ. کہ دو خبر انا ہونے کی دو جو مین ہے کہ وہ نکرہ ہو اور مرفوع ہو. مرفوع مین چیز. ٹھیک ہے، کیونکہ انا کیا اسم جو ہوتا ہے نا وہ منصوب ہوگا، جو خبر ہوگی وہ مرفوع ہی رہے گی. اس لیے میں نے یہاں پہ مرفوع پہ مین فوکس کیا، نکرہ ہونے پہ نہیں، کیونکہ خبر جو ہے وہ مرفوع ہونی چاہیے. صرف اسم جو مبتدا تھا نا وہ منصوب ہوا. آگے لیل کافرینہ پہ آ جائیں. یہ حرف جر ہے. جی لام کافرینہ مجرور. اچھا، جار اس کے بارے میں یہ بتائیں عدد اور جنس. کافرینہ کا عدد ہے جمع. صرف جمع. آپ آگے جتنی بھی سسٹرز آ رہی ہیں صرف جمع نہ کہیں. آپ کو پتہ ہے جمع پھر 2 طرح کے، پھر مجھے آگے سے ایک اور کوشچن پوچھنا ہوگا، تو بہتر آپ خود ہی بتا دیں کہ جمع سالم ہے یا جمع مکسر. جب بھی بولے جمع کہیں جمع سالم ہے، یا اگر وہ جمع مکسر ہے تو کہیں جمع مکسر ہے. سسٹر عظیمہ کوثر، آپ کا مائک. سسٹر عظیمہ کوثر، سومیہ خان، آپ بھی مائک میوٹ کریں. جی کون تھی وائس؟ جی نصرت آپ سٹارٹ کریں. تو یہ جمع کیا ہے جمع؟ سالم ہاں جی، جمع سالم مذکر ہے اور یہ اس وقت حالت مجرور ہے کیوں؟ حرف جر کی وجہ سے. جار مجرور مل کے اب یہ کیا بنے گا؟ متعلق خبر انا. ویری گڈ، ویری گڈ. اب یہ پورا کون سا جملہ بنا؟ جملہ اسمیہ. ماشاء اللہ. ترجمہ عدوون کہتے ہیں دشمن کو. ٹھیک ہے جی میم. جی. بے شک اللہ کافروں کا دشمن ہے. کافروں کا دشمن ہے. ویری گڈ. دشمن ہے کافروں کا، یا کافروں کے لیے، مطلب ان کے لیے دشمن ہے. ٹھیک ہے، ضروری نہیں ہے کہ ہم حرف جر کا ترجمہ بالکل اسی طرح کریں جس طرح سکھایا گیا. اپنی اردو زبان کے لحاظ سے ہم آگے پیچھے الفاظ کو کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اب کا لگانا یہاں پہ بہتر ہے. ٹھیک ہو گیا، جزاک اللہ خیر سسٹر نصرت. سسٹر رضوانہ آپ آ جائیں.
اور سسٹر عائشہ گل آپ ریڈی رہیے گا. جو سسٹر آپ جوائن کر رہی ہیں اپنے ہینڈ ریز کر لیں اگر وہ پارٹیسپیٹ کرنا چاہتی ہیں پلیز. جی رضوانہ. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی انا حرف مشبہ بالفعل ہے، حرف ناصبہ ہے، حرف تاکید ہے. ویری گڈ ماشاء اللہ بہترین. سارے نام لیا آپ نے. ربنا کون سا مرکب ہے؟ ربنا مضاف مضاف الیہ مرکب اضافی ہے. ویری گڈ. اس مرکب اضافی کا اعراب کیا ہے؟ یہ کیونکہ انا کے بعد آ رہا ہے تو یہ منصوب ہے. ہاں یہ ٹھیک آپ نے کہا کہ انا کے بعد آ رہا ہے. پھر وہی بات ہے آپ یہ نہ کہیں انا کے بعد آ رہا ہے. آپ ویسے اگر میں پوچھوں نا کہ یہ آپ کو کیسے پتا چلا کہ یہ مرکب اضافی منصوب ہے تو آپ کیا کہیں گی؟ آپ یہ نہ کہیں انا فی الحال سوچے نہیں ادھر. تو آپ کو کیسے پتا چلا کہ اس وقت یہ مرکب اضافی منصوب ہے؟ کیونکہ یہ انا کی خبر ہے. نہیں میں کہہ رہی ہوں نا آپ انا کو آپ سائڈ پہ کر دیں. انا بھی بیچ میں اچھا آپ دیکھیں ہے ہی نہیں بے شک. آپ کیونکہ صرف یہ سمجھے رب. ہاں اس میں انا ہے. نہیں آپ میری مطلب نہیں سمجھ رہی. اس لفظ کے اندر آپ کو کون سی نشانی ملی کہ آپ کو پتا چلا کہ یہ مرکب اضافی منصوب ہے، مرفوع نہیں ہے یا مجرور نہیں ہے؟ کیا نشانی آپ کو نظر آ رہی ہے؟ ضمیر متصل ہے. نہیں. با کے اوپر آپ کو زبر نظر آ رہی ہے؟ جی جی با پر زبر ہے. جی جی با کے اوپر زبر سے پتا چلا یہ مضاف ہے، نا کی ضمیر مضاف الیہ ہے. ٹھیک ہے جی آپ نے نا کو نہیں کہنا، نا کی ضمیر تو مجرور ہے اس وقت. بے جی شک اس کے اوپر زبر نظر آ رہی ہے نا کے اوپر، لیکن یہ مضاف الیہ ہے، یہ مجرور متصل ضمیر اس وقت مضاف الیہ ہے، یہ مجرور ہے. ربا یہ جی جی ربو بھی ہو سکتا ہے، یہ ربی بھی ہو سکتا ہے، یہ ربا ہے اس وقت. اس جی با کے اوپر زبر سے پتا چلا کہ یہ مرکب اضافی منصوب ہے. اور کیوں منصوب ہے وجہ پھر آپ بتائیں گی کہ انا ہے. انا کی وجہ سے. جی ٹھیک ہے. نشانی آپ بتائیں گی کہ با کے اوپر زبر ہے اس وجہ سے یہ جی منصوب ہے، اور کیوں ہے وہ انا کی وجہ سے ہے. جی ٹھیک ہو گیا؟ اب مجھے امید ہے آپ کو میرا مطلب سمجھ میں آیا ہوگا. جی اب یہ مرکب اضافی منصوب ہے اور وجہ میں آپ آلریڈی ہم ڈسکس کر چکے ہیں، تو یہ بنا اسم انا. جی ابھی آپ نے پہلے پچھلی سلائیڈ میں نوٹس کیا کہ ان اللہ، وہاں پہ ایک مفرد اسم، ایک واحد ایک سنگل اسم جو تھا جی وہ اسم انا بن کر آیا تھا. اب یہاں پہ دیکھیں پورا مرکب جو ہے نا وہ اسم انا بن کر آیا ہے. جی مرکب ٹھیک. اضافی جو ہے تو وہ مرکب اضافی بھی ہو سکتا ہے، مرکب توصیفی بھی ہو سکتا ہے، مرکب اشاری بھی ہو سکتا ہے، مرکب عطفی، کوئی بھی مرکب سوائے مرکب جاری کے. جی آپ بتا سکتی ہیں کہ 5 مرکب ہم لوگوں نے سیکھے، جی 4 مرکب اسم انا بن کر آ سکتے ہیں. مرکب جاری کبھی بھی اسم انا بن کر نہیں آ سکتا. کیا وجہ ہے؟ وجہ بتا سکتی ہے؟ مرکب جاری اس لیے ہاں ایک یہ بھی وجہ ہے کہ مطلب یہ مرکب جاری ہے، لیکن کوئی اور کسی اور طرح سے انداز میں آنسر دے سکتی ہے کوئی اور سسٹر؟ جی شبو جملہ ہے مرکب جاری. ٹھیک ہے شبو جملہ ہوا. تو آپ یہ کہیں آنسر میں یہ کہیں کیونکہ مجرور ہے مرکب تو یہ جاری ہم کبھی مبتدا نہیں بن سکتا. مبتدا نہیں بن سکتا. جی بالکل ایسے ہی. ٹھیک ہو گیا. مرکب جاری کبھی بھی مبتدا نہیں. مبتدا ہی نہیں بن سکتا. جب وہ مبتدا ہی نہیں ہوگا تو اسم انو بھی نہیں، اسم انا بھی نہیں ہوگا. جی ٹھیک ہے. بالکل. جی تو کیونکہ مبتدا جو ہوتا ہے نا وہی اسم انا بنتا ہے، اور مرکب جاری کبھی بھی مبتدا نہیں بن سکتا، اس لیے وہ کبھی بھی اسم انا بھی نہیں بن سکتا. تو 5 مرکب میں سے 4 اسم انا بن کے آ سکتے ہیں. صرف مرکب جاری ہے جو اسم انا کبھی بھی بن کے نہیں آ سکتا. جی اچھا آگے آ جاتے ہیں. لا غفور میں جو شروع میں لام لگا ہوا یہ کیا ہے؟ یہ لام وہ ہے نا جو ابھی ہم نے لام کی تفصیل پڑھی تھی. لام الابتدا. ابتدا نہ کہیں. اب دیکھیں شروع میں نہیں ہے، مطلب لفظ کے شروع میں ہے، جملے کے شروع میں نہیں ہے. آپ اس کو صرف یہ کہہ دیں لام تاکید. اگر آپ کو لام مزاحلقہ نام نہیں نا یاد جی جی تو آپ صرف کہہ دیں لام تاکید، لام کہ یہ تاکید. ہاں یہ اتنا کہہ دیں لام تاکید. ابتدا آپ تب کہیں گی جب بالکل آیت جو شروع ہو رہی ہے. دیکھیں آیت شروع کہاں سے ہو رہی ہے؟ انا سے. جی جی اگر آیت لام تاکید سے شروع ہو رہی ہو نا تو اس وقت آپ کہیں گے یہ لام الابتدا تاکید ہے. جی لیکن اب چونکہ یہ انا سے شروع ہو رہی ہے تو ہم اب اسلام کو لام تاکید نہیں مزاحلقہ کہتے ہیں. آگے دھکیلا ہوا، آگے ہٹایا ہوا، آگے کیا ہوا. جی تو انا جب آتا ہے نا تو یہ لام ابتدا بعد میں لام مزاحلقہ بن جاتا ہے، پھر وہ جی آگے ہو جاتا ہے پھر. ٹھیک ہو گیا. لیکن دونوں ہی تاکید کا کام کرتے ہیں. دیکھیں انا کے ساتھ بھی میں نے تاکید لکھا ہے
اور لام کے ساتھ بھی تاکید لکھا ہے. جی دونوں ہی تاکیدی مفہوم دیں گے ترجمے کے اندر. انا کیا کرتا ہے کہ وہ اپنے جو بھی مبتدا ہوگا اس کو منسوب کر دے گا, لیکن جو لام میں تاکید ہے نا وہ کوئی تبدیلی نہیں لے کر آتا. ٹھیک ہے, یہ غیر عاملہ ہے, غیر عاملہ یعنی یہ اپنے کوئی بھی جو اسم ہے اس میں چینج نہیں لے کر آتا, اس کا اعراب نہیں چینج کرتا. ٹھیک ہے, صرف جی ترجمے کے اندر ایک تاکیدی مفہوم لے کے آتا ہے. بے شک. آگے غفورن, اسی لیے میں نے انا میں دونوں چیزیں لکھی نا کہ انا صرف تاکیدی مفہوم نہیں قائم کرتا, یہ ناصبہ ہے, یہ نصب بھی کرے گا, منصوب بھی نصب کرے گا, جی یہ بالکل. دو کام کرتا ہے. لام تاکید صرف ایک کام کرے گا. جی غفورن پہ آ جائیں. غفور جو ہے یہ خبر انا ہے, نکرہ ہے, مرفوع ہے, تو یہ خبر انا بن گیا. خبر انا ہے. ویری گڈ. اب یہ پورا کون سا جملہ بنا؟ اسم انا اور خبر انا مل کر جملہ اسمیہ بنا. پرفیکٹ. ترجمہ؟ بے شک ہمارا رب بہت ہی غفور الرحیم, غفور ہے, معاف کرنے والا ہے. معاف کرنے والا. یقیناً میں نے لگایا اسلام تاکید کی وجہ سے, جی بے شک کیا انا کی وجہ سے. بے جی شک ہمارا رب یقیناً بہت مغفرت فرمانے والا, یہ بہت معاف کرنے والا ہے. جن سسٹر کا مائک انمیوٹ ہے پلیز میوٹ کر لیں. سسٹر عائشہ پلیز مائک میوٹ رکھے اپنا. اب یہ جو ہے نا غفور, یہ فاعول ایک خاص وزن ہے, جس طرح میں نے فاعل کا ایک وزن سکھایا نا آپ کو, اسی طرح یہ فاعول بھی ایک وزن ہے. جی مبالغے کا غفور, شکور, تو یہ ان لفظ اس وزن کے اوپر جو الفاظ ہوتے ہیں اس کے اندر بھی ایک مبالغہ ہوتا ہے, اس کے اندر بھی. ہاں, جی اس میں بھی آپ یہ نہیں کہیں گی مغفرت فرمانے والا ہے, بلکہ کہیں گی بہت مغفرت فرمانے والا ہے. جی ٹھیک ہو گیا. دیٹس گڈ, ماشاء اللہ, بہترین. نیکسٹ میں نے حضرت نام لیا تھا یہ عائشہ کا. عائشہ آپ کے بعد سسٹر سائمہ امن, آپ آ جائیے گا پھر. جی عائشہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. انا جو ہے یہ حرف مشبہ بالفعل, حرف ناصبہ, حرف تاکید ہے. ویری گڈ. آگے آ جاتے ہیں. اب میں آپ سے اس طرح سے پوچھوں گی, الصفا والمروہ یہ کون سا مرکب ہے؟ یہ مرکب عطفی بن رہا ہے. ٹھیک, اب اس کا معطوف علیہ اور معطوف وغیرہ سب کچھ بتائیں. معطوف علیہ اس کا الصفا ہے, اور وا حرف عطف ہے, اور المروہ جو ہے وہ معطوف بن رہا ہے, اور یہ اچھا, منصوب میں ہے. یہ میں پوچھ رہی تھی کہ اس کا اعراب کیا ہے. یہ منصوب ہے, یہ منصوب ہے. تو اب آپ کو پہلے یہ بتائیں کہ کیسے پتا چلا کہ یہ مرکب عطفی جو ہے منصوب ہے, اس کی کیا نشانی ملی؟ یہ الصفا میں یہ فا الف زبر فا جو ہے, اور تا گول تا کے اوپر زبر ہے, اس سے ویری پتہ چلا گڈ. یہ ہاں, آپ بتائیں کیوں ہے پھر منصوب کیوں ہے, یہ مرفوع مجرور کیوں نہیں, یہ منصوب ہی کیوں ہے؟ یہ مبتدا کے اوپر انا کا جو ایکشن ہوا ہے اس سے یہ انا نے اس کو اسم انا بنا دیا منصوب کر کے. پرفیکٹ پرفیکٹ, ویری گڈ. یہ اسم انا ہے, اس وجہ سے یہ الصف والمروہ تھا, انا آنے کی وجہ سے الصفا اور والمروہ ہو گیا. ٹھیک ہو گیا. آگے آ جاتے ہیں من پہ. من جو ہے وہ حرف جار ہے, اور آگے یہ جو شعائر اللہ ہی ہے یہ مرکب اضافی بنتے ہیں. ٹھیک, اور یہ مضاف من اور کی مضاف وجہ الیہ. ہاں, شعائری جو ہے یہ مضاف ہے, اور اللہ ہی جو ہے وہ مضاف الیہ ہے, اور یہ ٹھیک, مضاف اور مضاف الیہ مرکب اضافی جو ہے یہ مجرور حالت میں ہے. ویری یہ گڈ. ریزے ری سے پتہ چلتا ہے. اللہ لفظ الجلالہ اس لیے مجرور ہے کیونکہ یہ مضاف الیہ ہے. اور شعائری کیوں مجرور ہے؟ حرف جر من کی وجہ کیونکہ سے. یہ حرف جر کی وجہ سے, ویری گڈ. اور یہ پورا جار اور مجرور مل کے مرکب جاری بن گیا, اور جملے میں کیا اور یہ بنے گا؟ قائم مقام خبر بن گئی. ویری گڈ. کیوں کہا آپ نے قائم مقام خبر انا؟ خبر کیوں, وہ متعلقی خبر کیوں نہیں کہا؟ کیونکہ اس میں علیحدہ سے خبر موجود نہیں ہے. ماشاء اللہ, بہترین. وہ یہی کوئی بھی آنسر مجھے چاہیے مفرد تھا کہ اس کے اندر کلیئر جو رفع حالت میں ایک خبر انا جو ہونی چاہیے تھی وہ اس وقت موجود نہیں ہے, وہ محذوف ہے. تو اس لیے یہ جب وہ محذوف ہے تو پھر اس کو ہم متعلق خبر نہیں کہہ سکتے, پھر ہم اس کو خبر کی جگہ دے دیں گے, ہم کہیں گے یہ قائم مقام خبر انا ہے. اب اسم انا اپنے قائم مقام خبر انا سے مل کر یہ جملہ اسمیہ بن گیا. جملہ اسمیہ بن گیا. ترجمہ کریں. اور اس کا ہے بے شک صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے نشانیوں ہی ہیں. میں سے ہیں. ٹھیک ہو گیا.
दैट्स गुड, अल्हम्दुलिल्लाह। आगे नेक्स्ट। जी मुझे ये पूछना था जी मैम, मुझे ये वाले अब पॉइंट समझ नहीं आया, मैं तो इसको जी जी। मुतालिक की खबर आप दोबारा से बता दीजिए। इसमें आपने काम कायम मकाम खबर इन्ना बताया ना ये। अच्छा, आप मुझे यहाँ पे ये बताएंगी कि ये जो आयत में इस वक्त 1 2 3 4 5 टोटल जी 5 लफ्ज हैं। अब मैं हर्फ इसम पे नहीं जा रही फिलहाल, ठीक है, जिसका मेन जो है हर्फ है। टोटल 5 लफ्ज हैं। इनमें से कोई आपको मरफू इसम नजर आ रहा है? मरफू जल्दी से देखिए, 5 लफ्ज है ना, देखिए जी मरफू यानी उसके ऊपर पेश नजर आनी चाहिए, जी नहीं आखिरी पेश तो हर्फ के नहीं ऊपर। है। कोई ऐसा जी लफ्ज नहीं नहीं है है ना। पेश अल्लाह लफ्जुल जलाला देखिए नहीं है। मजरूर है, जी शाइरी जी मजरूर है, मिन हर्फ है, हाँ जी आगे अलमरवता पे भी मंसूब और ये सफा भी मंसूब। तो मरफू इसम इधर कोई भी नहीं है। इसका मतलब यहाँ पे जो खबर थी ना वो मौजूद नहीं है। जब अच्छा खबर मौजूद ना हो तो फिर जो जार मजरूर होता है उसको मुतालिक खबर नहीं बनाएंगे। मुतालिक खबर तब होगा जब खबर मौजूद हो। और खबर जो है मरफा वो होगी मरफू होगी, ठीक है मरफू होगी। तो अब ठीक वो है मैम। मरफू इसम हमें यहाँ नजर नहीं आ रहा, तो इसका मतलब कि खबर मौजूद नहीं है। अब जो जार मजरूर है उसको हम खबर की जगह दे देंगे। और इसकी मिसाल मैं इस तरह देती हूँ। एक बहुत ही फेमस, जैसे हम सबको पता है, हम स्कूल्स में आप खुद भी जाते रहे, आप अपने बच्चों को भी भेज रहे हैं। स्कूल में एक प्रिंसिपल होती है और एक वाइस प्रिंसिपल होती है, ठीक है। जब तक तो प्रिंसिपल स्कूल में मौजूद है तो वो जो वाइस प्रिंसिपल है उसको आप वाइस प्रिंसिपल ही कहेंगी ना। अगर प्रिंसिपल को किसी काम से महीने 2 महीने के लिए कहीं जा रही है, वो बाहर हॉलीडेज करने जा रही है मैडम साहबा, अब वो उस स्कूल की प्रिंसिपल कौन बनेगी? वाइस प्रिंसिपल ना। 1 2 महीने के लिए, जी जब जी तक के लिए प्रिंसिपल मौजूद नहीं है, उस वाइस प्रिंसिपल को प्रिंसिपल का मुकाम मिल जाता है कि नहीं मिल जाता? जी जी ठीक है। जी बिल्कुल इसी जी तरह खबर मौजूद है ना अगर, तो जो जी जार मजरूर है वो वाइस प्रिंसिपल है और वाइस प्रिंसिपल ही रहेगी। वो बस दुआएं कर रही होगी कब हमारी ये प्रिंसिपल जो है ना छुट्टियों पे जाए और मुझे इसकी जगह मिल जाए। ठीक है। तो ये जो जार मजरूर है, जब तो प्रिंसिपल साहिबा नहीं होंगी ना, तो इसी वाइस प्रिंसिपल को, इस जार मजरूर को हम खबर की वो जगह दे देंगे, प्रिंसिपल बना देंगे इसको वक्ती तौर पर। ठीक हो गया? बहुत अच्छे से समझ आया जी, जज़ाकल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। चलें आगे। कौन सी सिस्टर थी जो कर रही थी? सिस्टर साइमा आई थिंक। जी जी साइमा आप करें, और उसके बाद सिस्टर शीबा आप रेडी रहिएगा इंशाल्लाह। वाओ जो है ना, इसको सिर्फ मैंने हर्फ लिखा है, इसको अभी रहने देते हैं कि ये हर्फ अतफ है या इस्तेनाफ है, वो हम साइड पे अभी, वो हमारी डिस्कशन नहीं है, ठीक है। अभी लिल्लाही पे आ जाए। जी साइमा आपकी लाहे आवाज नहीं आ रही। ये हाँ, जार और मजरूर है, यानी मुरक्कब जारी। वेरी ये गुड। जार और मजरूर यानी मुरक्कब जारी बन रहा है। हम्म। और क्या मुरक्कब बनाएंगी? जारी, जुमले की इब्तिदा तो हो रही है इससे, लेकिन फिर आप इसको क्या बनाएंगी? इसको फिर हम कायम मकाम खबर मुकद्दम कह सकते हैं। वेरी गुड। आपने मुब्तदा क्यों नहीं बनाया? जुमले की इब्तिदा इससे हो रही है, फिर आपने क्यों नहीं बनाया? क्योंकि ये मुरक्कब जारी कभी भी मुब्तदा बनकर नहीं आ सकता। वेरी गुड, यही आंसर मुझे चाहिए था, इसी कॉन्फिडेंस के साथ कि ये कभी मुब्तदा बन ही नहीं सकते। ठीक हो गया। जी बेशक जी जुमले के जी शुरू में आ जाए, हमने इसको मुब्तदा नहीं बनाना। और जी इसको हम आपने खबर की सही जगह तो कहा। दे सकते हैं लेकिन मुब्तदा नहीं बना सकते। तो कायम जी मुकाम खबर है और मुकद्दम इसलिए क्योंकि पहले आ गई है। पहले आ गया जी। वेरी गुड। अल मशरिकु वल मगरिबु कौन सा मुरक्कब लग रहा है? ये मुरक्कब अतफी है, क्योंकि हम्म। अल मशरिकु और अल मगरिबु ये दोनों मरफू हैं, और इनके दरमियान वाव जो है वो हर्फ अतफ है। वेरी गुड। और ये मरफू क्यों है? ये मरफू क्योंकि इसका अ, खबर मुत- मुकद्दम मौजूद है, अब मातूफ हमें है। क्या चाहिए? जी ये फिर मुब्तदा मुअख्खर होगा। वेरी गुड। मुब्तदा का इराब क्या होता है? मुब्तदा का इराब हमेशा मरफू होता है। मरफू होता है, तो इस वजह से ये मुरक्कब अतफी मरफू है। ठीक जी है, क्योंकि ये मुब्तदा बन रहा है। मुब्तदा अच्छा, है। अब कायम मुकाम खबर मुकद्दम अपने मुब्तदा मुअख्खर से मिलकर जुमला इस्मिया तर्जुमा। अ, अल्लाह ही के लिए मशरिक और मगरिब हैं। वेरी और गुड। आपने अल्लाह ही के लिए ही का जोर क्यों डाला आपने? अ,
کیونکہ جب قائم مقام خبر مقدم ہو تو پھر وہ اس میں ایک زور کی ایک ہاں، تاکید کیونکہ پیدا ہو ترتیب سے جاتی ہٹ کے کچھ کام ہوا ہے، ورنہ عموماً کیا ہے۔ ہوتا جی ہے کہ مبتدا پہلے آتا ہے، خبر بعد میں جی آتی ہے۔ اب جب ترتیب چینج ہو گئی ہے تو کچھ نہ کچھ وجہ ہے، اس کے اندر پھر ہم نے ایک زور قائم کرنا ہے، ایک جی تاکید لانا ہے، ترجمے کے اندر ایک ہمارا پتہ چلنا چاہیے۔ ہم نے عام سر ہی کہنا کہ اگر دیکھیں مبتدا پہلے ہوتا تو ہم کہتے ہیں مشرق اور مغرب اللہ کے لیے ہے، جی اور لیکن اب ہوگی ہے چینج، جگہ آگے پیچھے ہوگی تو ہم کہیں گے اللہ ہی کے لیے ہے مشرق اور مغرب۔ یہ زور کتنا آیا اس چیز کے اندر، یہ جگہ چینج ہونے کی وجہ سے۔ اور جی دیکھیں جو کہتی ہیں ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہمیں مبتدا پتہ چلے یا خبر پتہ چلے، ہمیں بس ترجمہ آنا چاہیے۔ تو دیکھیں جب یہی نہیں پتا ہوگا کہ مبتدا کیا ہے اور خبر کیا ہے، ان کی جگہوں کا نہیں پتا ہوگا، اور پھر ہمیں جب یہ نہیں پتا ہوگا کہ ان کی جگہ آگے پیچھے چینج ہوئی ہیں، تو ہمیں اس جی انداز کو کیسے ہم کیسے سیکھیں گے کہ یہ انداز اب ہم نے ترجمے کا لینا ہے۔ جی واقعی یہ گرامر سے بہت زیادہ بالکل علم میں اضافہ ہوتا ہے۔ جو کوئی جی عام ترجمہ پڑھیں گی نا، مطلب انہوں نے جی کسی کا بھی ترجمہ لیا، جس بھی مکتب فکر سے وہ ہے، جس کا بھی مطلب ترجمہ لیا انہوں نے پڑھا، ان کے دل پہ وہ اثر نہیں کرے گا جب انہیں جی آپ لوگوں کو وہی یہ پتا ہوگا نا کہ یہ اب یہاں پہ للہ ہی پہلے آیا ہے۔ اس کے اندر اب ہم عام نہیں کہیں گے کہ اللہ کے لیے ہے مشرق و مغرب، ہم کہیں گے اللہ ہی کے لیے ہے مشرق و مغرب۔ اس کے اندر اب ہم ایک زور قائم کریں گے، تو جو چیز آپ محسوس کریں گی وہ جو عام کوئی بھی ترجمہ اٹھا کے پڑھیں گی انہیں محسوس نہیں ہوگا کہ اس کے جی اندر کتنی اللہ تعالیٰ نے ایک تاکید قائم کی ہے۔ جی ماشاء اللہ جزاک اللہ خیر۔ الحمدللہ ماشاء اللہ۔ جی سسٹر نیکسٹ شیبہ کا نام آئی تھنک میں نے لیا تھا، آ جائیں آپ، اور سسٹر سمر فردوس آپ ریڈی رہیے گا۔ جی سسٹر شیبہ، آپ کا مائک ابھی تک انمیوٹ ہے، اور سوری میوٹ ہے، آپ شاید ابھی اویلیبل نہیں ہیں۔ سمر فردوس آپ آ جائیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ تو آپ نیکسٹ فریحہ ناز آپ ریڈی رہیے گا، ٹھیک ہے؟ فریحہ ناز۔ باقی جو سسٹر پلیز جو پارٹیسپیٹ کرنا چاہتی ہیں وہ جلدی سے اپنی ہینڈ ریز کر لیں۔ جی سمر فردوس لانا پہ آ جائیں۔ حرف جار ہے نا، ضمیر متصل مجرور۔ تو یہ جار مجرور ہو گیا۔ جار مجرور۔ اعمالنا، جی پہلے بتائیں نا جار مجرور کیا اعمالنا بنے گا، پہلے بتائیں کہ جار مجرور جملے میں کیا بنے گا۔ یہ خبر مقدم۔ ہاں جی بالکل ٹھیک۔ اور اعمالنا یہ کون سا مرکب ہے؟ مرکب اضافی ہے باجی۔ ویری گڈ۔ اعمال مضاف، نام ضمیر متصل مرکب مضافل ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اور آپ اس کو کیا بنائیں گی آپ؟ مبتدا مؤخر۔ ویری گڈ۔ اب یہ پورا کون سا اتنا حصہ کون سا جملہ بنا؟ یہ جملہ اسمیہ بن کے معطوف بن گیا، واو معطوف عطف ہے، علیہ۔ ہاں معطوف علیہ، علیہ بن گیا۔ اور واو حرف عطف آپ بتا چکی ہیں۔ لکم پہ آ جائیں۔ لکم یہ جار مجرور ہے، قائم مقام خبر مقدم ہوگا۔ اعمالکم مرکب اضافی بن کے مبتدا مؤخر ہوگا۔ ویری گڈ۔ یہ جملہ اسمیہ بن کے معطوف ہوگا۔ ویری گڈ ماشاء اللہ۔ جملے کا ادب جملے کے معطوف علیہ حرف عطف اور معطوف مل کے مرکب عطفی بنے گا۔ مرکب عطفی بن گیا، بالکل ٹھیک۔ ترجمہ کریں۔ ہمارے لیے ہے ہمارے اعمال، اور تمہارے لیے ہے تمہارے اعمال۔ بالکل ٹھیک ہو گیا، دیٹس گڈ ماشاء اللہ، بہترین، بہت اچھا کیا آپ نے۔ نیکسٹ سسٹر فریحہ کا نام لیا تھا میں نے، جی سسٹر فریحہ آپ آ جائیں، اور سسٹر رینا پھر آپ ریڈی رہیے گا انشاءاللہ۔ جی فریحہ۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی سٹارٹ کریں انا سے۔ ہاں جی میم یہ حرف تاکید ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اور وہ مشبہ بالفعل بھی ہے۔ ٹھیک ہو گیا، حرف تاکید ناصبہ مشبہ بالفعل۔ مشبہ ابراہیم بالفعل، یہ کیا ہے؟ یہ اسم انا۔
اسم انا ہو گیا، منصوب ہے اس وقت اس لیے کیونکہ اسم انا ہے. آگے جی لا حلیم، لا شروع میں کیا ہے؟ یہ ہے لام تاکید مزخلفہ. مزحلقہ، مشکل سا نام ہے مزخلفہ. ویسے. جی حلیم. جی یہ خبرو انا. ہاں مرفوع ہے، نکرہ ہے، تو یہ بن گیا خبر انا. اسم انا اپنے جی خبر انا سے مل کر جملہ اسمیہ. جملہ اسمیہ. ترجمہ کریں. بے شک ابراہیم یقیناً بہت حلیم ہے یا بہت نرم ہے. بردبار، ہاں بردبار تھے. بردبار ہے، جو بہت بردبار ہے. بہت کیوں لگایا؟ کیونکہ یہ فاعیل کا وزن ہے. حلیم فاعیل، جی ٹھیک ہے. جی نرم جی دل، اس طرح سے. ٹھیک ہو گیا، دیٹس گڈ، ماشاء اللہ بہترین. سسٹر رینا کا نام لیا تھا. سسٹر رینا آپ آ جائیں. اور جی سسٹر السلام رینا کے علیکم. بعد وعلیکم السلام. سسٹر اقصی شفیع آپ ریڈی رہیے گا. باقی سسٹرز ہینڈ ریز کرتی جائیں ساتھ ساتھ پلیز، جن نے پارٹیسپیٹ کرنا ہے. جنہوں نے اگر پہلے پارٹیسپیٹ کیا ہوا بھی تھا وہ بھی بے شک ہینڈ ریز کر لیں، مطلب پچھلی کلاسز میں، تو وہ ہینڈ ریز کریں اپنے ابھی، کیونکہ پریکٹس کی سلائڈس ہیں. جی انا پہ آ جائیں. جی حروف مشبہ بالفعل، ٹھیک ہو گیا. اور یہ اسم ہے ہا ضمیر ہاں متصل. ہاں ضمیر متصل. جی ضمیر ہے، متصل ہے. اس وقت کیا ہے؟ یہ منصوب اسم یا انا. مجرور؟ جی اسم انا. اسم انا بن رہا ہے. تو اس کا یہ جو ضمیر متصل ہوتی ہیں یہ منصوب بھی ہوتی ہیں، مجرور بھی ہوتی ہیں. اس وقت کیا ہے؟ اس ٹائم یہ منصوب ہے انا کی ویری وجہ گڈ، سے. ویری گڈ. یہ ہوا تھا انا آیا تو یہ ہو بن گیا. ہوا مرفوع ضمیر جی تھی، مبتدا تھی، تو انا کی وجہ سے ہو کی ضمیر بن گئی. ویری گڈ. آگے جی علیم. یہ خبر ہے اسم انا کی. ویری گڈ. فاعل کا وزن خبر انا. بذاتی میں بعد جو ہے یہ کیا ہے؟ یہ جار. حرف یہ جار. جار میں. جی اس میں ذاتی. یہ مرکب اضافی بھی ہے اس میں. بذات الصدور. ہوں یہ ذات الصدور مرکب اضافی ہے پورا ایک سیٹ. ہوں. اچھا ذاتی جو ہے آپ نے کچھ خاص پڑھا اس کے بارے میں؟ یہ کوئی خاص ہے؟ اس میں یہ لگا ہوا ہے زیر. جی آپ کو یاد ہے؟ زو، زا، زی، ذاتو، ذاتا، جی جی ذاتی، والا جو والا. جی جی والا. ہاں جی اس کا مطلب والا ہوتا جو، ہے والا. جی اس کو کہیں گے اسماء خمسہ. یہ 5 کچھ خاص اسم آپ نے سیکھے تھے، یہ مؤنث ہے اس میں سے. زو جو ہے جی یہ جی مذکر کے لیے، زو، زا، زی مذکر کے لیے، اور ذاتو، ذاتا، ذاتی یہ جو ہے مؤنث کے لیے استعمال ہوتا ہے. تو اس وقت جی یہ اعراب میں کیا ہے؟ یہ مجرور. ہاں مجرور ہے. اور مجرور ہونے کے علاوہ ساتھ میں یہ والے جو اسماء خمسہ ہوتے ہیں یہ ہمیشہ کیا بن کر آتے ہیں؟ مضاف. ہمیشہ جی مضاف بن کر آتے ہیں. کسی اور کا بھی مائک مجھے لگتا ہے ان میوٹ ہے. حیاس سید، تومیہ خان اینڈ سامیہ، آپ اپنے مائک میوٹ کر لیں آپ سب پلیز. اور آپ پارٹیسپیٹ کرنا چاہتی ہیں تو ہینڈ ریز کریں پلیز اپنے. یہ مضاف ہے. اور الصدوری کیا ہے؟ مضاف ہے. مضاف الیہ. جمع مکسر ہے صدر کی، اور مجرور ہے اس وقت کیونکہ یہ مضاف الیہ بن رہا ہے. مضاف جی الیہ مل کر اب یہ پورا کیا بنا؟ مجرور بن گیا. اور یہ مجرور بنا. جی تو یہ جی بن جی گیا متعلق خبر. متعلق کی خبر. الصدوری مجرور ہے کیونکہ مضاف الیہ ہے. ذاتی مجرور ہے جی کیونکہ پیچھے حرف جر ہے. ٹھیک ہے، دونوں کے مجرور جی ہونے کی وجوہات مختلف ہیں، اور دونوں وہی وجوہات جو ہیں. کسی بھی اسم کے مجرور ہونے کی 2 وجوہات ہیں نا، دونوں وجوہات جی اس جی وقت موجود ہیں. ٹھیک ہے، جی یہ پورا کون سا جملہ بنا؟ جملہ اسمیہ. ویری گڈ. آپ ترجمہ کریں. بے شک وہ ہوں. جاننے والا ہے صرف جاننے والا یا دلوں کے. خوب جاننے والا یا بہت جاننے والا؟ بہت جاننے والا ہے. بے شک وہ خوب ہاں جاننے والا ہے دلوں کے حالوں کو. ہاں بالکل. صدور جو ہے نا، صدر کے اندر کیا ہے؟ دلوں کے اندر جو کچھ بھی ہے، سینوں کے اندر راز جو ہے وہ اس کو جاننے والا ہے.
جاننے والا ہے یا واقف ہے. جاننے والا کر دے زیادہ بہتر ہے، میں نے خوب واقف لکھا ہوا ہے. مطلب وہی بات ہے کہ اس سے الفاظ کا چناؤ مختلف ہے، بات ایک ہی ہے. ٹھیک ہے، آپ جاننے والا لکھنا چاہیں تو بھی ٹھیک ہے. میں ابھی بلکہ اس کو ٹائپ کر دیتی ہوں انشاءاللہ تعالی. جی میں ہندی میڈیم سے ہوں نا، تو مجھے اردو نا کم آتی ہے. اچھا میں نے اس کو چینج کیا ہے، آئی ہوپ کہ یہ چینج ہو جائے. تو میں نے یہاں پہ لکھا ہے کہ بے شک وہ بہت جاننے والا ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ ذاتی بھی آیا نا، تو جاننے والا ہے. کیا جاننے والا ہے؟ دلوں کے راز کو، جو بھی سینوں میں ہے. ٹھیک ہے، خوب جاننے والا ہے یا بہت جاننے والا ہے. ٹھیک، بہت اچھا کیا آپ نے، ماشاءاللہ بہترین. سسٹر رینا، نیکسٹ میں نے کن کا نام لیا تھا؟ اقصا کا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سسٹر جی اقصا کے بعد سسٹر صفیہ، آپ ریڈی رہیے گا انشاءاللہ. اچھا، انما پہ آ جائیں. جی انا کیا ہے پہلے اس کے بارے میں بتائیں. ان حرف ناصبہ مشبہ بالفعل اچھا، اب تاکیدی. یہاں پہ، ہاں یہاں پہ آپ نے مسٹیک کیا. اب دیکھیں انما ہے، یہ آپ نے صرف کہنا ہے کہ یہ حرف تاکید ہے. اب ناصبہ والا اچھا ٹائٹل نکل گیا. اچھا ٹھیک ہے، اچھا اس میں جی ناصبہ والا ٹائٹل بھی نکل گیا اور حرف مشبہ بالفعل بھی نکل گیا. صرف حرف کیونکہ اب تاکید اس کا آئے گا. جی اثر نہیں ہے نا، اب یہ اپنا اثر نہیں کر رہا. یہ اب کسی کو بھی منسوب نہیں کرے گا. کس کی وجہ سے نہیں کرے گا؟ اس ماں کی وجہ سے نہیں ماں کرے کی گا. وجہ. اچھا ٹھیک ہے، اس کو کہتے ہیں جی. مائے کافا. اچھا یہ کوئی نیا ماؤ نیا کافا، لفظ ہے، اس کے بارے میں مجھے نہیں سمجھ یاد ہے کہ میں نے پڑھا تھا یہ والا. جی ماں. یہ آپ کو میں نے لیکچر کے دوران کرایا تھا، تھوڑا سا انٹروڈکشن دے دیا تھا جی کہ ٹھیک ہے اگر اتنا ہاں. ویسے اکیلا آئے نا تو وہ تاکید کے ساتھ ساتھ ناصبہ ہوتا ہے. دو کام کرتا ہے نا، ایک تو جی ترجمے میں تاکید لائے گا، دوسرا اپنے جو بھی مبتدا ہوگا اس کو منسوب کرے گا. جی ٹھیک ہے. لیکن کیا ہے کہ یہاں پہ جب انا کے ساتھ آپ کو جب بھی یہ ماں نظر آئے گا نا، تو جی اس انا کا ایک کام رک جائے گا، ایک کام کرے گا، تاکیدی کام کرے گا. ناصبہ والا کام رک جائے گا، وہ منسوب نہیں اب کرے گا مبتدا کو، مبتدا مرفوع ہی رہے گا. جی ٹھیک، ٹھیک ہے. تو جی اب وہ ٹھیک آپ کو ہے. اس کی جی نشانی مل رہی ہے کہ دیکھیں نحنو آ گیا. جی نحن منفصل ہے، ہاں منفصل یہ منفصل ہے، مرفوع یہ ہے مرفوع ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اور مبتدا اب ہوتا. یہ جی منصوب ضمیر نہیں ہے، یہ مرفوع ضمیر ہے اور یہ مبتدا جی بن کے آ رہی ہے. یعنی اس جی انا کا اثر اس نحنو پہ نہیں ہوا پھر، نہیں آیا. جی اس ٹھیک ماں ہے. کی جی وجہ سے. جی بالکل. ترجمے کے اندر البتہ ہم تاکیدی مفہوم تاکیدی لائیں گے. مفہوم لائیں گے. جی مصلحون جمع سالم ہے اور مذکر ہے، ویری گڈ، ویری اور گڈ. یہ پھر خبر ہے. جی اور یہ اس کا اعراب کیا ہے؟ عرب اونا مطلب عرب اس کا مرفوع ہے. ویری گڈ. کیوں مرفوع ہے؟ کیونکہ یہ اونا کے خبر بعد بن رہا ہے. خبر مرفوع. جی ٹھیک ٹھیک ہے، ہے. جی اونا جی کے بعد خبر. ہم نے جمع سالم مذکر پہلے آج ہی کی سیکشن میں، آج ہی کے لیسن میں کافی بار کیا، لیکن وہ کیا تھا، یا تو منصوب بن کے آ رہا تھا یا مجرور. جیسے للکافرین، جی اینا جی اینا آیا ہے ہمارے پچھلی سلائڈس میں. اونا اب آیا ہے، تو یہ اونا کیوں ہے؟ یعنی مرفوع ہے. جمع سالم مذکر تو ہے لیکن مرفوع ہے کیونکہ خبر بن رہا ہے. خبر مرفوع ہوتی ہے، انشاء مرفوع مبتدا ہوتی ہے. اپنی جی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ بنتا ہے. یہ جی جملہ اسمیہ ہے ہر مبتدا ویری بنتا ہے. گڈ. اب آپ ترجمہ، جب مصلحون کا ترجمہ آپ کریں گے اصلاح کرنے والے. ہاں، بے ٹھیک ہے، شک. جی بے شک ہم ہی اصلاح کرنے والے ہیں. ہاں آپ اس طرح بھی ترجمہ کر سکتی ہیں، یا پھر آپ الفاظ کا چناؤ صرف مختلف کر سکتی ہیں. آپ یہ کہہ سکتی ہیں ہم تو صرف اصلاح اچھا کرنے والے ہیں. بس جی الفاظ ٹھیک. کا چناؤ مختلف ہوا ہے، تاکید قائم ہوئی ہے. آپ جی کہیں بے شک ہم تو سے بس اصلاح کرنے والے ہیں. بے شک آپ لگائیں، ہاں ہم تو تو جی صرف اصلاح کرنے والے ہیں. اب یہ صرف بھی تو ایک زور قائم کر ہی رہا ہے نا. جی صرف ٹھیک بھی، ہے. ہم تو صرف اصلاح کرنے والے ہیں، ہم تو بے شک اصلاح کرنے والے ہیں. بے شک میں جو جی ہوتا ہے نا وہ اور چیز آ جاتی ہے تھوڑی. صرف میں ہوگا ذرا وہ خاص ہو جائے گی ایک چیز. ٹھیک ہے، اچھا جی ٹھیک ہے. تو ایک حسر قائم ہو جو جائے گا ماں، جی سوری، جو انما ماں، کے جیسے. جی اس کا ایک ہی لفظ، ایک ہی مطلب ہے، مطلب الگ سے کوئی الگ سے معنی نہیں ہوگا. انما ماں کا نہیں، ماں کا مطلب یہی ہے، بس وہ انا کا اثر بے کو شک. روک جی رہا ہے. جی ٹھیک ہے. جزاک اللہ خیر. ٹھیک ہو گیا. ہم تو صرف، یا ہم تو بس اصلاح کرنے والے. اب دیکھیں بس بھی ہم اردو میں یوز کرتے ہیں. ہم تو بس اصلاح کر رہے ہیں، بس جی کر کے ہم نے ایک جملے کے اندر ایک زور قائم کر دیا. جی ٹھیک ٹھیک ہے. ہو گیا. جزاک اللہ. کی نیکسٹ میں نے سسٹر صفیہ کا نام لیا تھا. جی سسٹر صفیہ آپ آ جائیں. سسٹر صفیہ کے بعد سسٹر سومیہ خان. آپ ریڈی رہیے گا انشاءاللہ تعالی. صفیہ ابھی چھوٹی سی ایک گیم کھیلوں گی آپ سے اور وہ یہ ہے کہ ایک طرف ہے مجرور اسم اوپر لکھا ہوا ہے، ایک طرف ہے منصوب اسم.
آپ کے سامنے دو میں نے پارٹس لکھے ہیں, آپ نے بتانا ہے کہ الظالمین اوپر بھی ہے الظالمین نیچے بھی ہے, دونوں طرف کون سا والا جو ہے وہ منصوب مجرور ہے اور کون سا منصوب, بتائیں. ان ظالمون ظالمینا جو ہے یہ منصوب ہے سیز, ظالمینا یہ ویری گڈ, مجرور ہے علل ویری گڈ. ظالمین. انا کی وجہ سے جو اب آیا الظالمین منصوب ہو گیا اور اعلیٰ کی وجہ سے مجرور ہو گیا. تو یاد ہے ایک وقت جب تھا شروع میں آپ سب جب ابھی صرف عدد سیکھ رہی تھی تو اس وقت میں نے آپ سے کہا تھا کہ ایک وقت آئے گا جب آپ خود پہچان کریں گی کب کون سا والا اینا جو ہے منصوب ہے اور کون سا والا اینا جو ہے وہ مجرور ہے. تو دیکھیں کتنی آسانی سے آپ پہچان کر رہی ہیں. ٹھیک ہے, دیٹس گڈ. تو اب اس کی تھوڑی سی ترکیب کر لیتے ہیں. اعلیٰ کیا ہے؟ اللہ حرف جر ہے سیز. ویری گڈ. الظالمین اس کے بارے میں عدد جنس کے ساتھ بتائیں. مجرور. جی عدد اور جنس بھی بتائیں. ظالمینا حمزہ یہ جمع ہے سیز, جمع سالم. حمزہ کے اوپر ہوگا جی سسٹر. یہ کون سی سسٹر ہے؟ سسٹر عظما کا مائک انمیوٹ ہے, سسٹر سمیہ کا مائک انمیوٹ ہے. مائک پلیز میوٹ رکھیں اپنے اور حمزہ کو پھر الگ سے بلائیں. جی الظالمین, الظالمین کا آپ نے کیا بتایا؟ جمع سالم ہے. جی ظالمون جمع سالم ہے, مذکر ہے اور یہ اس وقت مجرور ہے. ویری گڈ. تو یہ بن گیا مرکب جاری. ترجمہ کریں. ظالموں پر. نیکسٹ آ جائے. انا کیا ہے؟ انا حرف مشبہ فعل ہے سیز, حرف ناصبہ. ویری گڈ. میں خیال صاحب انا اتنا بار آیا نا کہ اب تو سب کو صحیح یاد ہو چکا ہوگا. ٹھیک ہے, حرف ناصبہ تاکید مشبہ بالفعل. اور الظالمین یہاں پر وہی سب کچھ ہے, صرف منصوب ہے کیونکہ یہ اسم و انا بن رہا ہے. اب یہ پورا اس کو میں یہاں پر جملہ اسمیہ لکھا تو ہے لیکن آپ کو پتا ہے کہ یہ ہاف ہے. اب اس کا خبر و انا بھی رہتا ہے. ٹھیک ہے, صرف ایک اسم و انا سے تو جملہ مکمل نہیں نہ ہوتا. تو ابھی فی الحال اتنے حصے پہ کیا ترجمہ آپ کریں گی؟ بے شک ظالم, ظالم لوگ یعنی بے شک ظالم یا ظالمین. انشاءاللہ اگلے حصے پہ آ جائیں اسی آیت کے. جی فی پہ آ جائیں. فی حرف جر ہے سیز. عذابن موصوف ہے سیز, مقیمن صفت ہے, موصوف صفت مل کر مجرور ہوا. اور جار مجرور مل کے فائل مقام کا خبر انا. ویری گڈ. اور یہ پورا کون سا جملہ بنا؟ یہ اب جملہ بنا اسمیہ. جملہ اسمیہ. آپ ترجمہ کریں. مقیم کہتے ہیں ہمیشہ قائم رہنے والا. جی بے شک ظالم قائم, بے شک ظالم عذاب. ہمیشہ پہلے آپ ترجمہ کریں صفت کا. بے شک ظالم قائم آپ پہلے رہنے سے والا ہے. ہاں قائم رہنے والے عذاب میں ہوں گے. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو گیا. دیٹس گڈ. ماشاء اللہ صفیہ بہترین. کیا آپ نے نیکسٹ میں نے کن سسٹر کا نام لیا تھا؟ سسٹر سومیہ خان کا. جی سومیہ آپ آ جائیں اور سسٹر فرزانہ آپ ریڈی رہیے گا انشاءاللہ تعالی. جی اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہاں پر آپ پھر سے بتائیں کہ الظالمین کون سا والا مجرور ہے اور کون سا والا منصوب ہے؟ القوم الظالمین منصوب ہے. اچھا, اور مجرور کون سا والا ہے؟ جزاء الظالمین. ٹھیک, ابھی میں ان کو لے جاتی ہوں. ماشاءاللہ آپ نے بالکل آنسر ٹھیک دیے ہیں. اب وجہ بھی پوچھوں گی آپ سے کہ کون جو مجرور ہے تو وہ کیوں ہے, منصوب ہے تو وہ کیوں ہے. ٹھیک ہے, جزاؤ کیا ہے؟ جی یہ جی جلدی مجرور جلدی. جزاؤ کیا ہے؟ مجرور جر. جزاؤ مجرور ہے یہ؟ نہیں یہ تو مرفوع ہے. پتہ نہیں. یہ مرفوع, وہ تو آپ نے الظالمین کا بتایا نا کہ الظالمین مجرور ہے اور القوم الظالمین یہاں پہ منصوب ہے. تو یہاں پہ یہ جزاؤ الظالمین. اچھا مجھے بتائیں الظالمین مجرور کیوں ہے؟ آپ نے کہا کہ یہ مجرور ہے تو کیوں مجرور ہے؟
अच्छा चले आप रहने दें। नेक्स्ट सिस्टर फरजाना आप बताएं। मैम ये मुदाफ और मुदाफ अलैहि है बन रहा है, इसलिए तो मजरूर मैं है। यही तो पूछ रही हूँ ना आपसे, ये कोई और सिस्टर बोली है, ये सिस्टर सौम्या बोली है? जी मैम मैं बोली हूँ कोई सौम्या नहीं मैंने नहीं बोला, ये किसी और ने बोला। जो बोली वो मैं ना कहे ना अपना नाम ले, मुझे क्या पता आप 2-3 माइक अगर खुले हों तो। कौन सी सिस्टर मैम ने मैम बोला? मैं फरीहा। जी फरिया आप बताएं। जज़ाऊ क्या है फिर? ये मैम ये मुदाफ है और वेरी अज़्ज़ालिमीन गुड। मुदाफ अलैहि, हाँ इस जी वजह से ये मजरूर है। वेरी गुड। अज़्ज़ालिमीन जमा सालिम मुज़क्कर इस वक्त मजरूर है क्योंकि ये मुदाफ इलैहि बन रहा है। सौम्या आप अपना माइक म्यूट कर लें प्लीज। अच्छा तो अब ये अज़्ज़ालिमीना इसलिए मजरूर है क्योंकि ये मुदाफ इलैहि बन रहा है। ठीक हो गया। तो ये पूरा मुरक्कब इजाफी इस वक्त मरफू है। मुरक्कब इजाफी इस वक्त क्या है? कैसे पता चला कि ये मुरक्कब इजाफी मरफू है? आप जी ये बताएं सिस्टर फरीहा। जी मैम ये जो मैंने लिखा कि मुरक्कब इजाफी मरफू है तो कैसे आपको आप कैसे निशानी ढूंढेंगी कि ये मुरक्कब इजाफी मरफू है? मैम ऊपर पेश है किसके ऊपर? जज़ाओ के ऊपर। आपके मुदाफ के ऊपर, क्योंकि मुदाफ जो भी है जो भी जी इस वक्त मुदाफ जी होगा जी वो जी जी मुदाफ आपको क्लियर पेश में नजर आ रहा है। ठीक है, ये आपके हमजा जी के ऊपर पेश है। ठीक जी हो गया। अब आप इसका तर्जुमा करें। मुजरमों के लिए सजा है। के लिए नहीं ना, की जजा, जालिमीन की जजा। मुजरिम और लफ्ज है, जालिम और चीज है। मुजरिम तो जालिमों कोई भी के जुर्म कर लिए सकता है, जालिम का मतलब जुल्म करने वाला। जालिमों की जजा, ठीक है, या जुल्म करने वाले की जजा। अल कौमा अल जालिमीना, ये क्यों मंसूब, अल जालिमीना यहाँ पे मंसूब क्यों है? अल जालिमीना मंसूब है तो क्यों मंसूब है, आप वजह बता सकती हैं? मैम इसके पीछे या इन्ना होगा इस वजह से। आपके सामने ये दो लफ्ज है, आपने खुद से कुछ नहीं लाना, इन्ना होगा ये हो जो होगा। मैं ये पूछती हूँ कि अल जालिमीना क्यों मंसूब है? मैम इसका नहीं मुझे समझ आ रही। कोई बात नहीं, कोई और सिस्टर जो बताना चाहिए? इसका मैं की वजह से मुदाफ नाम माशाल्लाह, ये तो काफी सारे माइक हो गए ओपन। जी आयशा गुल आप बताएं। अच्छा ये मुरक्कबे तौसीफी बन रहा है। अल कौमा वेरी और गुड, अज़्ज़ालिमीना, इसका चारों वेरी गुड, सिफात में ये सेम है। वेरी गुड माशाल्लाह, बेहतरीन, वेरी गुड आयशा। अल कौमा जो है फिर क्या है? अल कौमा जो है वो मौसूफ है ठीक है। अल जालिमीना और उसकी सिफत है ये। उसकी सिफत है। या ज़ालिमीना जमा सालिम मुज़क्कर होके इस वक्त मंसूब है क्योंकि ये सिफत बन रहा है। देखिए दोनों मंसूब दोनों जो है अल लगा हुआ है, दोनों मारिफा, दोनों मुज़क्कर है, दोनों इस वक्त मंसूब है, और दोनों ही जो है अदद के लिहाज से अल कौमा जो है ये इस्म जमा है, इसके अंदर जमा का मफहूम है। तो ये चारों खसूसियात मैच हो रही हैं, तो ये मौसूफ सिफत अगर मैं ये जिसे सिस्टर वो कौन सी था मेरे ज़हन में नहीं है, आई थिंक फरीहा और वो थी जिनसे नहीं हुआ। देखिए अज़ालिमीन अगर मैं पूछूं कि यहाँ पे क्यों मंसूब है तो आप कहेंगी क्योंकि ये सिफत बन रही है अलकौमा की, ये आंसर था। जी मैम ठीक ठीक है। है। यहाँ पे अज़ालिमीन क्यों मजरूर है तो आप कहेंगी क्योंकि ये मुदाफ इलैहि बन रहा है अजजाउ मुदाफ के लिए। जी अज़ालिमीन मैम क्यों मंसूब है क्योंकि ये सिफत बन रहा है अलकौमा मौसूफ के लिए। इस तरह से आपने रिप्लाई करना होगा। ठीक है। अब जी मौसूफ मैम सिफत मिलके मुरक्कब तौसीफी इस वक्त पूरा मंसूब है। तो आप इसका तर्जुमा करें। इसका तर्जुमा है जालिम कौम। जालिम कौम, वेरी गुड माशाल्लाह, बेहतरीन। अच्छा नेक्स्ट हमारे साथ अब माशाल्लाह ये आज का सेशन जो है ना, इतनी आपकी प्रैक्टिस होगी होगी इसमें इन आयात में कि मुझे उम्मीद है कि अब आपकी कोई कसर नहीं रहेगी इंशाल्लाह ताला। मैंने किन सिस्टर का नाम लिया था मुझे अब याद नहीं है। सिस्टर इरम अशफाक आपका नाम सामने है। आई थिंक फरजाना का भी माइक अनम्यूट हुआ है तो अच्छा ऐसा करते हैं, सिस्टर फरजाना सलीम आप भी पार्टिसिपेट करें और सिस्टर इरम अशफाक आप नेक्स्ट में पार्टिसिपेट करेंगी। ठीक है इंशाल्लाह। सिस्टर सौम्या खान आप अपना माइक म्यूट कर लें प्लीज। इन्ना जो है ना, इसके बारे में बताएं। वैसे चले वरना मैं कहती मैं इसको ले चलती हूँ क्योंकि इतनी बार आ चुके हैं, पर चले बताएं इंशाल्लाह। जी जी फरजाना जल्दी करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम।
इन्ना जो है ना हरफ नास्बा हरफ ताकीद है, मुशब्बा बिन फेल, और ठीक हो ला गया। लाम ताकीद है, लना ज़मीर है, ज़मीर एक मुत्तसिल, मिनट, आपने लाम का क्या बताया था? लना क्या है? ला में ला क्या है? लना में लाम लाम ताकीद है। अच्छा, ये लाम ताकीद, आपको कैसे पता चला कि ये लाम ताकीद है? क्या निशानी मिली? ज़बर है उसके ऊपर। ओह अच्छा, और ये लाम जर क्यों नहीं है? क्योंकि लाम जर ली होता है ना, जेर होता अच्छा, है आपने उसके लेक्चर देखा था ये जिसमें मैंने लामे ताकीद और लामे जर का जी एक्सप्लेन किया था 26? जी जी। नहीं, आपने नहीं देखा, मुझे सही नहीं देखा, देखा होगा पर आधा अपने आंखों के साथ देखा होगा, आधा नहीं देखा होगा, आधा आपको तवज्जो कहीं और थी। अच्छा, मैं बताऊँ, ये लामे ताकीद नहीं है, ये लामे जर ही है। मैंने उसमें क्लियर एक्सप्लेन किया हुआ है कि जो लामे जर जब जमायर के साथ जुड़कर आते हैं ना, तो वो जबर के साथ आता है। तो फिर मैंने ये भी फर्क बताया था, बहुत बल्कि डिटेल के साथ फर्क बताया था। कोई और सिस्टर मुझे बताए कि क्या फर्क, कैसे पता चलेगा कि ये लामे ताकीद जब जमीर के साथ जुड़कर आएगा तो कैसे होगा, और और अगर वो हरफ जर के मतलब वो हरफ जर अगर किसी जमीर के साथ जुड़ कर आएगा तो कैसे होगा? जी मैडम लामे ऐसा जर होता है। अगर अच्छा, अभी भी काफी माइक, अभी मैं टाइम दूंगी सिस्टर साइमा अमन, आप जी बताएं। अच्छा, जी लामे जर जो है वो जो है वो जमीर मुत्तसिल के साथ जुड़कर आता है, और लामे ताकीद जमीर ब्यूटीफुल मुनफसिल के आंसर, साथ जुड़ के ब्यूटीफुल आता है। आंसर। बिल्कुल यही आंसर है कि जो लामे ताकीद है ना, वो जमीर मुनफसिल के साथ जुड़कर आता। अगर ये लामे जी ताकीद होता तो ला तो नहनु होता, नहनु, लाना जी ठीक है, ला नहनु। तो फिर आप नहनु के साथ जब ये लाम जुड़कर आता तो आप कहती कि ये लाम लामे ताकीद है। जब आपको मुतसिल जमीर के साथ जुड़ा हुआ नजर आए, बेटा शोर आ रहा है, तो ये जो लामे ताकीद जब जमीर मुतसिल के साथ जुड़ा हुआ आएगा ना, तो फिर आप कहेंगे ये लामे जर है, ये लामे ताकीद नहीं है, क्योंकि ये जमीर मुतसिल के साथ जुड़कर आया है। ठीक हो अच्छा गया? अच्छा। तो मुझे उम्मीद है सब सिस्टर को समझ में आ गया होगा। कौन सी सिस्टर पार्टिसिपेट करी थी हमारे साथ पहले? फरजाना सलीम। जी फरजाना, अब आपको बात समझ में आई सिस्टर फरजाना? जी जमीन मुत्तसिल के साथ जो है ना वो लाम में जर आता है, लाम ताकीद नहनु हाँ, के साथ। दोनों ही लाम के साथ ना, लामे ताकीद हो या लामे जर, जब ये जमायर के साथ जुड़कर आएंगे इनके ऊपर जबर ही होगी, लामे जर के ऊपर भी जबर होगी अच्छा सवाए अच्छा। मुतकल्लिम के। तो दोनों पे जबर होगी, तो फर्क कैसे होगा? फर्क ऐसे होगा कि लाना है तो ये लाम, ये अब लामे जर है क्योंकि जमीर मुतसिल है। अगर ला नहनु होता, नहनु, तो फिर अब जो लाम था वो लामे ताकीद होता। ठीक, तो ये जार मजरूर है। जी जी। अच्छा, अब आगे चलें फिर। लना जो है ना इसमो इन्ना है। इस्मो इन्ना है। सिस्टर फरजाना, आपकी में अभी बहुत बहुत ही अभी आपकी जो बेसिक भी है ना वो कमजोर है, आपको, मुझे लगता है कि आपको प्रैक्टिस की दोबारा जरूरत है। अच्छा, आपने बताया कि आप ये इस्मो इन्ना है, तो आपने इसको इस्मो इन्ना कैसे बनाया? इन्ना की वजह से लाम देखिए, ताकीद। आज का लेक्चर कब से सुन रही हैं? अभी आज जो शुरू हुआ है, आज आप शुरू से पार्ट साथ में है हमारे, या अभी ज्वाइन किया आपने? मैंने शुरू से ही हूँ मैं। आपने वाकई सुना है, सारी हमारी कन्वर्सेशन सुनी है क्या? मेरे जी ख्याल जी। से तो आज इतना ज्यादा जोर दिया गया है कि जार मजरूर तो कभी मुब्तदा बन ही नहीं सकता, और जब वो जार मजरूर नहीं बन सकता तो वो इसमें इन्ना भी नहीं बन सकता। ये बात कितनी ताकीद से मैंने आज समझाई है ना। ये कायम तो आप, मुकाम खबर। जी आप फिर भी कह रही हैं इसमें इन्ना, तो ये है काय मुकाम खबरो इन्ना, ये इसमें इन्ना कभी नहीं बन सकता क्योंकि ये जार मजरूर है। जी जी जी। ठीक है सिस्टर फजाना, ये जी चीज जी। आप लाजमी ज़हन में रखें कि जार मजरूर कभी मुब्तदा नहीं बनता, और मुब्तदा कभी जार मजरूर फिर कभी इसमें इन्ना भी नहीं बन सकता क्योंकि वो मुब्तदा नहीं बनता। ठीक हो गया? सही सही। आगे ला अजरन में जो शुरू में लाम है, ये कौन सा है? ये भी लाम जर है। अच्छा, ये लामे जर है। इसके बाद वाला इसम फिर मजरूर होना चाहिए, है ना? लामे जी। जर है तो मजरूर आएगा ना, तो आगे मजरूर कौन सा इसम? अच्छा, तो जी यहाँ पर सिस्टर तो फरजाना,
ये लाम जो लना जो है ना वो मजरूर है, तो ये भी मजरूर। हाँ, नहीं सिस्टर फरजाना, आप लेक्चर 1 से दोबारा कोर्स स्टार्ट करें, अच्छा ठीक है? मैं ये को बिल्कुल सही कहूंगी, क्योंकि आपकी हर चीज में मिस्टेक आ रही है ना, तो आपका बिल्कुल भी फिक्स नहीं है। कोई और सिस्टर जो अभी आ जाए। नेक्स्ट किन सिस्टर का मैंने नाम लिया था? जल्दी से, किन सिस्टर का नाम लिया था जी? सिस्टर नुसरत परवीन जी, स्टार्ट करें। सिस्टर फरजाना माइक म्यूट करें, और प्लीज आप साथ साथ पूरी तवज्जो के साथ सुने, ठीक है? आपने कहा कि देखिए ये लाम जो है लामे जर है, अगर ये जर होता तो अगला इससे मजरूर नजर आना चाहिए था ना आपको क्लियर जबर नजर आ रही है, फिर भी आप कह रही है ये लामे जर है। जी सिस्टर नुसरत स्टार्ट करें। मैम ये लामुल इब्तिदा लामे ताकीद है। वेरी गुड। लामुल इब्तिदा नहीं, लामे मुज़हल का, ठीक है? लामे ताकीद मुज़हल का। अजरन? ये इस्मो इन्ना है। वेरी गुड। और ये इस वक्त मंसूब क्यों है? इन्ना इस्मो इन्ना मुब्तदा को नस्ब में मंसूब ले कर। हाँ, मुझे एक और बात याद है कि मैंने आप सबसे कहा था कि आगे एक स्लाइड आएगी तो मुझे अल्लाह करके याद रहे, और अल्हम्दुलिल्लाह याद आ गया कि मैंने आपसे कहा था कि इन्ना के बाद आपने ये नहीं कहना इन्ना के बाद जो इस्म होगा वो मंसूब होगा। इन्ना के बाद देखिए यहाँ पे तो अब जार मजरूर आ रहा है, तो क्या ये मंसूब हो जाएगा? नहीं, जो भी आगे मुब्तदा आएगा, आप देखिए मुब्तदा बाद में आ रहा है, ये इस्मो इन्ना मुअख्खर हो चुका है, ठीक है? आप चाहे मुब्तदा इन्ना के फौरन बाद आए या 2-3 लफ्ज छोड़ के और आए, जहां पे भी मुब्तदा होगा इन्ना का वो मंसूब होगा, ठीक है? तो यहाँ पे अब ये अजरुन की जगह अजरन बना इन्ना की वजह से, ठीक हो गया। अब ये पूरा कौन सा जुमला बना? जुमला इस्मिया। जुमला इस्मिया। तर्जुमा करें। बेशक हमारे लिए यकीनन अज अज है। बेशक हमारे लिए यकीनन एक अजर है। दैट्स गुड, माशाल्लाह, बेहतरीन। नेक्स्ट अभी जिनके हैंड रेज है, अक्सा आप आ जाए। बाकी भी सिस्टर कमर, आपका माइक अनम्यूट है तो म्यूट कर लें प्लीज। बाकी जो सिस्टर पार्टिसिपेट करना चाहती है अपने हैंड रेज करें। इन्ना जो है हम उसको ले चलते हैं जल्दी से, क्योंकि ये तो बहुत बार आ चुका है माशाल्लाह से। फी पे आ जाए। फी क्या है? जार है, हर्फ जार। वेरी गुड। अच्छा, ये जो उजू नई ही है, ये कौन सा मुरक्कब लगता है आपको? ये मुरक्कब जारी होगा, मतलब या उसका नहीं, सॉरी अत्फी होगा। वाओ, इसके आगे आ रहा है हल्का मातूफ अलैह होगा ये ना। नहीं देखिए, मैं सिर्फ मैं आप देखिए मेरी बात सुन, मेरे पहले लफ्ज को ना प्रॉपर तवज्जो से सुना करें। मैंने सिर्फ कहा है उजू नई ही, मैंने बीच में कोई वाओ नहीं बोला, कुछ नहीं बोला, जी बाजी, मुरक्कब इजाफी। ठीक है? मैंने सिर्फ कहा उजू नई ही कौन सा मुरक्कब है, तो ये मुरक्कब इजाफी है। उजू नई जो है ये मुदाफ, ये मुसन्ना इस्म है, और ये मुदाफ बन रहा है, ठीक है? और ये जो ही की जमीर है ये इस वक्त जमीर मुतसिल मुदाफ इलैही है। अच्छा, अब ये मुदाफ इलैही मिलकर हरफ जर के लिए क्या बनेगा? मजरूर। जार मजरूर मिलके क्या हो जाएगा? खबर मुकद्दम, मुकद्दम खबर जी। हाँ बिल्कुल, इन्ना का असर इसके ऊपर नहीं जाएगा, ठीक है? देखिए अब दूसरी बार यही सिचुएशन आ रही है कि इन्ना के बाद आपने ये नहीं सोचना कि इन्ना के बाद जो भी होगा उसको आप मंसूब कर दें। नो, जहां कहीं मुब्तदा आएगा उसको। तो आप देखते हैं कि कौन सा आगे मंसूब है। आगे वक़रन, ये वक़रन वाओ जो है ये हरफ अतफ नहीं है, ये वाओ इसका हिस्सा है। मैं सो कंफ्यूज थी, यहाँ से दिखा नहीं देता, कोई बात नहीं, उसके साथ है जी। कोई बात वक़रन नहीं। मंसूब होगा जी, और मुब्तदा मौखर होगा, मुब्तदा होगा। आप इसको मुब्तदा नहीं अब आप कह सकते, क्योंकि मुब्तदा मरफू होता है, तो ये मंसूब है, तो इसको जी जी, इसका होगा कि फिर किसकी वजह से ये मंसूब हुआ? इन्ना की वजह से। हाँ, तो आप कहीं इसमो इन्ना है, जी, इसमें इन्ना जी। अब इस मुब्तदा चूंकि मरफू होता है ना, अब मरफू से ये मंसूब हुआ, तो इसको मंसूब किया किसने? अन्ना ने। तो आप कहेंगे का अन्ना ने, सॉरी। तो ये मेरी क्योंकि हाफ स्क्रीन कटी हुई है, क्योंकि आगे पार्टिसिपेंट्स के नाम आ रहे हैं, इसलिए मुझे सिर्फ अन्ना लिखा नजर आ रहा है, पर मुझे अब यहाँ से नजर आया कि ये का अन्ना है ये, क्योंकि मेरी स्क्रीन आधी कट रही है, ठीक है? तो ये मंसूब इस्म का अन्ना मुअख्खर है, का अन्ना,
अच्छा ठीक है जी, इसमें मौखर है, कान्ना मौखर के इन्ना, जैसे जी। अन्ना का अन्ना, लैला, लैता ला अल्लाह और ला अल्लाह, ये 6 जो है ना हरूफ मुशब्बह बिल फेल हैं। जी, तो यह पूरा कौन सा जुमला बना? जुमला इस्मिया। जुमला इस्मिया। तो यानी का अन्ना का असर जो है इस मुब्तदा पे पड़ा था और जी वो मुअख्खर हुआ था। अब ठीक। इसका तर्जुमा करें। उज़ुन नहीं, उनके कौन उज़ुना, उज़ु, अच्छा इसका मतलब उज़ुन क्या है कहते जी? हैं कान को, तो जी ये उज़ु नहीं मुसन्ना इसम है, तो इसका मतलब दोनों कान। दोनों कानों में जी। और वक्रन, वक्रन कहेंगे शकल को बीच में एक दरार आ जाए, पर्दा आ जाए, या कह लें अच्छा आप बहरापन पैदा हो जाना। जी ठीक है। बेशक उनके दोनों कानों में बेशक ही, नहीं ना, ये का अन्ना, आपको तो स्क्रीन पूरी नजर आ रही होगी ना। जी जी कान्ना पूरी आती है। का अन्ना है ये, इसका मतलब है गोया के, अच्छा ठीक है जी जी, हमें तशबीह बताया देना। था, मैं भूल गई जी, गोया किया था जी। गोया के उनके दोनों कानों में पर्दा है। हाँ, गोया के उसके दोनों कानों उस नहीं, में, एक ज़मीर है ठीक, उसके दोनों कानों में पर्दा है जी, शकल है हाँ या। पर्दा है, या आप कह लें बहरापन है, क्योंकि उनके कानों में मतलब वो सुनाई नहीं दे रहा उन्हें। जी ऐसा कोई ठीक पर्दा है, या ऐसा कोई शकल है, ऐसी कोई दरार है जिसे उन्हें बहरापन है उनमें। जी। अच्छा, मैं यहाँ पे अब ये बताऊंगी आपको कि ये उज़ु नहीं जो है ना, ये कैसे बना। मैंने आप लोगों को थोड़ा सा रिपीट आपकी रिवीजन कराऊंगी। उज़ु नून जो है ना, ये मरफू इस्म हो गया। इसी का जब हम मरफू है और ये वाहिद है, इसी का मुसन्ना बनाएंगे तो ये बन जाएगा उज़ु नानी। इसी का जब हम मंसूब या मजरूर बनाएंगे तो वो बन जाएगा उज़ु नईनी। ठीक है। अब रूल है कि जब मुसन्ना और जमा इस्म जब मुदाफ बनते हैं, इस वक्त मैंने सिर्फ मुसन्ना लिखा है, ठीक है, जमा के लफ्ज नहीं लिखे, लेकिन ये रूल दोनों के लिए है, मुसन्ना के लिए भी और जमा के लिए भी। मुसन्ना और जमा इस्म जब मुदाफ बनते हैं तो उनका नून गिर जाता है। ठीक है। उज़ु नानी मुसन्ना है और मरफू है, उज़ु नईनी मुसन्ना है, मंसूब या मजरूर है। अब जब ये मुदाफ बनकर आएंगे ना, तो इनका नून खत्म हो जाएगा, नून इनका गिर जाएगा। अब जब नून गिर गया तो जो मरफू है वो हम इस तरह से लिखेंगे उज़ु ना, आगे जो भी मुदाफ इलैहि होगा वो आ जाएगा जब ये मुदाफ बनकर आएंगे। ठीक है। अभी ये मुदाफ है उज़ु ना, और फिर आगे जो भी मुदाफ इलैहि होगा वो होगा, और जो मंसूब मजरूर है वो उज़ु नई ऐसे होगा, और फिर आगे जो भी मजरूर, जो भी आगे मुदाफ इलैहि होगा वो साथ जुड़ के आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए उज़ु नई ही की जमीर क्या है? मुदाफ इलैहि। ठीक हो गया। तो ये जो आपको मुरक्कब इजाफी में आपने सीखा था ना कि नून ड्रॉप हो जाता है, तो ये उसकी भी आपकी प्रैक्टिस दोबारा से हो गई है। ठीक है, कि किस तरह से ये उज़ु नई जो है ये मुसन्ना इस्म मुदाफ है, इसलिए इसका नून नजर नहीं आ रहा, क्योंकि मुदाफ होने की वजह से उसका नून गिर गया है। जी मैम, यहाँ फिर एक ये क्वेश्चन है कि फिर इस वक्त ये उज़ु नई हालत यानी ये जमा का सीगा आ रहा है, फिर ये मुसन्ना है, ये मुसलमान, मुसन्ना है, और ये तो मुसन्ना इस्म इस वक्त मजरूर है हरफ जर फी की वजह से। उज़ु नई मंसूब भी हो सकता है और मजरूर भी हो सकता है, जी इस वक्त मजरूर है क्योंकि पीछे हरफ जर फी है। जी ठीक हो गया। ठीक है। उज़ु ना और नीचे जमा का उज़ु नहीं है। हाँ जी, मैंने आपको मरफू में भी सिखा दिया और मंसूब या मजरूर दोनों फॉर्म में सिखाया है जी कि जज़ाकल्लाह दोनों ही खैर। फॉर्म में उसका नून ड्रॉप हो जाएगा। अच्छा, नेक्स्ट मैंने किन सिस्टर का नाम लिया हुआ था? अगर किसी का नहीं लिया था तो इकरा, आप आ जाए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी इकरा, इकरा के बाद सिस्टर जौन सी और कोई सिस्टर हैं जो पार्टिसिपेट करना चाहें, वरना जो पहले पार्टिसिपेट कर चुकी है फिर मैं उनका नाम ले लेती हूँ। जल्दी से अपने हैंड रेस करें जो भी पार्टिसिपेट करना चाहें। जी इकरा, आप स्टार्ट करें दोबारा से। का अन्ना का है ये। इकरा के बाद सिस्टर रोशन फैसल, आप रेडी रहिएगा। जी इकरा। ये का अन्ना मुशब्बह बिल फ़िअल है। और का की जमीर? ताकि ज़मीर का इस्म का अन्ना है। हाँ, इस वक्त ये जमीर, इसके जमीर के बारे में भी थोड़ा बताएं, मुनफसिल है या मुत्तसिल है, मंसूब है या मजरूर है? जी ये यहाँ पे ज़मीर मंसूब है। जमीर मंसूब है। आप कहेंगे कि जमीर मुत्तसिल मंसूब है। ठीक है।
اور منصوب اس لیے کیونکہ اسمو کا انا بن رہا ہے. ویری گڈ. آگے حرف یون جو ہے خبر کأن ہے. ویری گڈ. مرفوع اسم ہے، نکرہ ہے. سسٹر شیخ خفیرہ پلیز مائک میوٹ کر لیں. انہا اس پہ آ جائیں. جی عن حرف جر ہے، ہا ضمیر مجرور. ٹھیک. جار مجرور مل کے یہ حرف یون کے متعلق ہوگا نا. جی جی خبرو کا متعلق خبرو کانا کا انا، سوری کا انا. اور یہ پورا کون سا جملہ بنا؟ جملہ اسمیہ بن گیا. جی آپ ترجمہ کریں. حفیظ جو ہے نا، آپ کہیں گی کہ واقف ہونا مطلب علم ہونا کسی چیز کا، واقف ہونا کے آپ معنی میں لے سکتی ہیں. یہ اس چیز کے یہ اس ٹائم آئے تھے جب کفار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے تھے کہ بتاؤ کہ قیامت کب آئے گی. تو اللہ تعالیٰ نے پھر کہا تھا کہ ان سے کہہ دو کہ اس کا قیامت کا علم تو صرف اللہ ہی کو ہے، اور وہ آپ سے اس طرح پوچھتے ہیں گویا کہ، یا ترجمہ کریں گویا کہ آپ واقف ہے اس سے. ہاں بالکل، اس سے مطلب یہ ہا کی ضمیر پھر اس قیامت کے لفظ کی طرف جا رہی ہے. ٹھیک ہے، یعنی کہ آپ سے وہ اس طرح پوچھتے ہیں جیسے آپ کو پتا ہو کہ قیامت کب آئے گی، جیسے آپ کو قیامت کا علم ہو. تو وہ اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان سے کہہ دیں کہ آپ سے تو وہ ایسے پوچھتے ہیں کہ گویا کہ آپ کو علم ہو، لیکن آپ انہیں کہہ دیں کہ قیامت کا علم تو صرف اللہ کے پاس ہے. گڈ ہو گیا. تو یہاں پہ الحمدللہ چلے، میں سمجھتی تھی ابھی آگے کی اور سلائڈ ہے. تو یہاں تک کمپلیٹ ہو گیا ہمارا پریکٹس سیشن. مجھے امید ہے کہ کافی حد تک آپ لوگوں کی پریکٹس ہوئی ہوگی، بلکہ کافی ہوگی. مطلب حرف مشبہ بالفعل آپ کے اچھے پریکٹس ہو گئے ہیں، اور مرکب عطفی بھی اچھی طرح سے ہو گیا انشاءاللہ تعالی. الحمدللہ. دعا مانگ لیتے ہیں. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیرا کثیرا. آمین وإیاکم.